بسم الله الرحمن الرحيم। मैंने रसूल अल्लाह को एक सुर्ख चमड़े के खैमा में देखा और मैंने ये भी देखा कि बिलाल आन हजूर को वजू करा रहे हैं और हर शख्स आपके वजू का पानी हासिल करने के लिए एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। अगर किसी को थोड़ा सा भी पानी मिल जाता तो वो उसे अपने ऊपर मिल लेता और अगर कोई पानी ना पा सकता तो अपने साथी के हाथ की तिरी ही हासिल करने की कोशिश करता। फिर मैंने बिलाल रजी अल्लाह अन्हा को देखा कि इन्होंने अपनी एक बर्छी उठाई जिसके नीचे लोहे का फल लगा हुआ था और उसे इन्होंने गाड़ दिया। नबी करीम डेरे में से एक सुर्ख पोशाक पहने हुए तहबंद उठाए हुए बाहर तशरीफ लाए और बर्छी की तरफ मुंह करके लोगों को 2 रकात नमाज पढ़ाई। मैंने देखा कि आदमी और जानवर बर्छी के पर से गुजर रहे थे। मनबर नबवी किस चीज का था? आपने फरमाया कि अब दुनिया इस्लाम में उसके मुतालिक मुझसे ज्यादा जानने वाला कोई बाकी नहीं रहा है। मिंबर गाबा के जाऊ से बना था। फलां औरत के गुलाम फलां ने उसे रसूल अल्लाह के लिए बनाया था। जब वो तैयार करके मस्जिद में रखा गया तो रसूल अल्लाह इस पर खड़े हुए और आपने क़िबला की तरफ अपना मुंह किया और तकबीर कही और लोग आपके पीछे खड़े हो गए। फिर आपने कुरान मजीद की आयतें पढ़ें और रुकू किया। आपके पीछे तमाम लोग भी रुकू में चले गए। फिर आपने अपना सर उठाया। फिर उसी हालत में आप उल्टे पांव पीछे हटे। फिर जमीन पर सजदा किया। फिर मिंबर पर दोबारा तशरीफ लाए और क़रत रुकू की। फिर रुकू से सर उठाया और क़िबला ही की तरफ रुख किए हुए पीछे लौटे और ज़मीन पर सजदा किया। ये है मिंबर का किस्सा। इमाम अबू अब्दुल्ला बुखारी ने कहा कि अली बिन अब्दुल्ला मदीनी ने कहा कि मुझसे इमाम अहमद बिन हंबल ने इस हदीस को पूछा। अली ने कहा कि मेरा मकसद ये है कि नबी करीम नमाज में लोगों से ऊंचे मकाम पर खड़े हुए थे, इसलिए इसमें कोई हरज ना होना चाहिए कि इमाम मक्तदियों से ऊंची जगह पर खड़ा हो। अली बिन मदीनी कहते हैं कि मैंने इमाम अहमद बिन हंबल से कहा कि सफ़ियन बिन यीना से ये हदीस अक्सर पूछी जाती थी, आपने भी ये हदीस उनसे सुनी है? तो इन्होंने जवाब दिया कि नहीं। नबी करीम 5 चश्मे में अपने घोड़े से गिर गए थे, जिससे आपकी पिंडली या कंधा जख्मी हो गए और आपने 1 महीने तक अपनी बीवियों के पास ना जाने की कसम खाई। आप अपने बालाखाना पर बैठ गए, जिसके जीने खजूर के तनों से बनाए गए थे। सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम मिजाज परसी को आए। आपने इन्हें बैठकर नमाज पढ़ाई और वो खड़े थे। जब आपने सलाम फेरा तो फरमाया कि इमाम इसलिए है कि इसकी पैरवी की जाए। बस जब वो तकबीर कहे तो तुम भी तकबीर कहो और जब वो रुकू में जाए तो तुम भी रुकू में जाओ और जब वो सजदा करे तो तुम भी सजदा करो और अगर खड़े होकर तुम्हें नमाज पढ़ाए तो तुम भी खड़े होकर नमाज पढ़ो। और आप 29 दिन बाद नीचे तशरीफ लाए तो लोगों ने कहा, या रसूल अल्लाह, आपने तो 1 महीना के लिए कसम खाई थी। आपने फरमाया कि ये महीना 29 दिन का है। नबी नमाज पढ़ते और हाइजा होने के बावजूद मैं उनके सामने होती। अक्सर जब आप सजदा करते तो आपका कपड़ा मुझे छू जाता। इन्होंने कहा कि आप खजूर के पत्तों से बने हुए एक छोटे से मसले पर नमाज पढ़ते थे। रसूल अल्लाह को खाना तैयार करके खाने के लिए बुलाया। आपने खाने के बाद फरमाया कि आओ तुम्हें नमाज पढ़ा दूं। अनस रजी अल्लाह अन्हा ने कहा कि मैंने अपने घर से एक बोरिया उठाया जो कसरत इस्तेमाल से काला हो गया था। मैंने इस पर पानी छिड़का। फिर रसूल अल्लाह नमाज के लिए उसी बोरिए पर खड़े हुए और मैं और एक यतीम कि रसूल अल्लाह के गुलाम अबू ज़मीरा के लड़के ज़मीरा आपके पीछे सफ बांध कर खड़े हो गए और बूढ़ी औरत अनस की नानी मलिका हमारे पीछे खड़ी हुई। फिर रसूल अल्लाह ने हमें 2 रकात नमाज पढ़ाई और वापस घर तशरीफ ले गए। नबी करीम सजदागाह यानी छोटे मसले पर नमाज पढ़ा करते थे। मैं रसूल अल्लाह के आगे सो जाती और मेरे पांव आपके क़िबला में होते। जब आप सजदा करते तो मेरे पांव को आहिस्ता से दबा देते। मैं अपने पांव समेट लेती और आप जब खड़े हो जाते तो मैं इन्हें फिर फैला देती। इन दिनों घरों में चिराग भी नहीं हुआ करते थे। रसूल अल्लाह अपने घर के बिछोने पर नमाज पढ़ते और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा आपके और क़िबला के दरमियान इस तरह लेटी होती जैसे नमाज के लिए जनाजा रखा जाता है। नबी करीम इस बिछोने पर नमाज पढ़ते जिस पर आप और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा सोते और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा आपके और क़िबला के दरमियान इस बिस्तर पर लेटी रहती। हम नबी करीम के साथ नमाज पढ़ते थे। फिर सख्त गर्मी की वजह से कोई हम में से अपने कपड़े का किनारा सजदे की जगह रख लेता। क्या नबी करीम अपनी जूतियां पहन कर नमाज पढ़ते थे? तो इन्होंने फरमाया कि हाँ। मैंने जरीर बिन अब्दुल्ला को देखा, इन्होंने पेशाब किया, फिर वजू किया और अपने मौजू पर मसह किया। फिर खड़े हुए और मौजू समेत नमाज पढ़ी। आपसे जब उसके मुतालिक पूछा गया तो फरमाया कि मैंने नबी करीम को ऐसा ही करते देखा है। इब्राहिम नखी ने कहा कि यह हदीस लोगों की नज़र में बहुत पसंदीदा थी,
کیونکہ جریر رضی اللہ عنہ آخر میں اسلام لائے تھے۔ میں نے نبی کریم کو وضو کرایا، آپ نے اپنے موضوع پر مسح کیا اور نماز پڑھی۔ انہوں نے ایک شخص کو دیکھا جو رکوع اور سجدہ پوری طرح نہیں کرتا تھا۔ جب اس نے اپنی نماز پوری کر لی تو حذیفہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ تم نے نماز ہی نہیں پڑھی۔ ابو وائل راوی نے کہا، میں خیال کرتا ہوں کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر تو ایسی ہی نماز پر مر جاتا تو حضرت کی سنت پر نہیں مرتا۔ نبی کریم جب نماز پڑھتے تو اپنے بازوں کے درمیان اس قدر کشادگی کر دیتے کہ دونوں بغلوں کی سفیدی ظاہر ہونے لگتی تھی، اور لیس نے یوں کہا کہ مجھ سے جعفر بن ربیعہ نے اسی طرح حدیث بیان کی۔ رسول اللہ نے فرمایا، جس نے ہماری طرح نماز پڑھی اور ہماری طرح قبلہ کی طرف منہ کیا اور ہمارے ذبیحہ کو کھایا تو وہ مسلمان ہے جس کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی پناہ ہے، بس تم اللہ کے ساتھ اس کی دی ہوئی پناہ میں خیانت نہ کرو۔ رسول اللہ نے فرمایا، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں کے ساتھ جنگ کروں یہاں تک کہ وہ لا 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 اللہ کہیں، بس جب وہ اس کا اقرار کر لیں اور ہماری طرح نماز پڑھنے لگیں اور ہمارے قبلہ کی طرف نماز میں منہ کریں اور ہمارے ذبیحہ کو کھانے لگیں تو ان کا خون اور ان کے امول ہم پر حرام ہو گئے، مگر کسی حق کے بدلے اور باطن میں ان کا حساب اللہ پر رہے گا۔ اے ابو حمزہ، آدمی کی جان اور مال پر زیادتی کو کیا چیزیں حرام کرتی ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ جس نے گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور ہمارے قبلہ کی طرف منہ کیا اور ہماری نماز کی طرح نماز پڑھی اور ہمارے ذبیحہ کو کھایا تو وہ مسلمان ہے۔ پھر اس کے وہی حقوق ہیں جو عام مسلمانوں کے ہیں اور اس کی وہی ذمہ داریاں ہیں جو عام مسلمانوں پر ہیں۔ اور ابن ابی مریم نے کہا، ہمیں یحییٰ بن ایوب نے خبر دی، انہوں نے کہا ہم سے حمید نے حدیث بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے نبی کریم سے نقل کر کے حدیث بیان کی۔ رسول اللہ نے فرمایا، جب تم قضائے حاجت کے لیے جاؤ تو اس وقت نہ قبلہ کی طرف منہ کرو اور نہ پیٹ کرو، بلکہ مشرق یا مغرب کی طرف اس وقت اپنا منہ کر لیا کرو۔ ابو ایوب نے فرمایا کہ ہم جب شام میں آئے تو یہاں کے بیت الخلا قبلہ روح بنے ہوئے تھے، جب ہم قضائے حاجت کے لیے جاتے تو ہم مڑ جاتے اور اللہ عزوجل سے استغفار کرتے تھے۔ اور زہری نے عطا سے اس حدیث کو اسی طرح روایت کیا۔ اس میں یوں ہے کہ عطا نے کہا میں نے ابو ایوب سے سنا، انہوں نے اسی طرح حضرت سے سنا۔ ایک ایسے شخص کے بارے میں پوچھا جس نے بیت اللہ کا طواف عمرہ کے لیے کیا لیکن صفا اور مروہ کی سعی نہیں کی، کیا ایسا شخص بیت اللہ کے طواف کے بعد اپنی بیوی سے صحبت کر سکتا ہے؟ آپ نے جواب دیا کہ نبی کریم تشریف لائے، آپ نے 7 مرتبہ بیت اللہ کا طواف کیا اور مقام ابراہیم کے پاس 2 رکعت نماز پڑھی، پھر صفا اور مروہ کی سعی کی، اور تمہارے لیے نبی کریم کی زندگی بہترین نمونہ ہے۔ بھی یہ مسئلہ پوچھا تو آپ نے بھی یہی فرمایا کہ وہ بیوی کے قریب بھی اس وقت تک نہ جائے جب تک صفا اور مروہ کی سعی نہ کر لے۔ ابن عمر کی خدمت میں ایک آدمی آیا اور کہنے لگا، اے لو یہ رسول اللہ آن پہنچے اور آپ کعبہ کے اندر داخل ہو گئے۔ ابن عمر نے کہا کہ میں جب آیا تو نبی کریم کعبہ سے نکل چکے تھے، میں نے دیکھا کہ بلال دونوں دروازوں کے سامنے کھڑے ہیں۔ میں نے بلال سے پوچھا کہ کیا نبی کریم نے کعبہ کے اندر نماز پڑھی ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں، 2 رکعت ان 2 ستونوں کے درمیان پڑھی تھیں جو کعبہ میں داخل ہوتے وقت بائیں طرف واقع ہیں۔ پھر جب باہر تشریف لائے تو کعبہ کے سامنے 2 رکعت نماز ادا فرمائی۔ جب نبی کریم کعبہ کے اندر تشریف لے گئے تو اس کے چاروں کونوں میں آپ نے دعا کی اور نماز نہیں پڑھی۔ پھر جب باہر تشریف لائے تو 2 رکعت نماز کعبہ کے سامنے پڑھی اور فرمایا کہ یہی قبلہ ہے۔ نبی کریم نے 16 یا 17 ماہ تک بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نمازیں پڑھیں اور رسول اللہ دل سے چاہتے تھے کہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں۔ آخر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، ہم آپ کا آسمان کی طرف بار بار چہرہ اٹھانا دیکھتے ہیں۔ پھر آپ نے کعبہ کی طرف منہ کر لیا اور احمقوں نے جو یہودی تھے کہنا شروع کیا کہ انہیں اگلے قبلہ سے کس چیز نے پھیر دیا۔ آپ فرما دیجئے کہ اللہ ہی کی ملکیت ہے مشرق اور مغرب، اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی ہدایت کر دیتا ہے۔ جب قبلہ بدلا تو ایک شخص نے نبی کریم کے ساتھ نماز پڑھی، پھر نماز کے بعد وہ چلا اور انصار کی ایک جماعت پر اس کا گزر ہوا جو عصر کی نماز بیت المقدس کی طرف منہ کر کے پڑھ رہے تھے۔ اس شخص نے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ میں نے نبی کریم کے ساتھ وہ نماز پڑھی ہے جس میں آپ نے موجودہ قبلہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے۔ پھر وہ جماعت نماز کی حالت میں ہی مڑ گئی اور کعبہ کی طرف منہ کر لیا۔ نبی کریم اپنی سواری پر خواہ اس کا رخ کسی طرف ہو نفل نماز پڑھتے تھے، لیکن جب فرض نماز پڑھنا چاہتے تو سواری سے اتر جاتے اور قبلہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے۔